وہ है पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा कार स्कैम। दोस्तों, कैसे एक शख्स जिसका नाम अबू ज़र बुखारी है पाकिस्तान की मोस्ट इन्फ्लुएंशियल और पावरफुल लोगों की जेबों से 80 करोड़ रुपए निकलवा के इस मुल्क से फ़रार हो गया। पता चलूँ कि वो लोग जो BMW, मर्सिडीज़ और ऑडी लेने में इंटरेस्टेड हैं वो भी इसी तरह के फ्रॉड का शिकार हो सकते हैं। इंग्लिश में ट्रांसलेशन आपको बताता चलूँ, डॉक्टर ऑफ इंजीनियरिंग ऑनररी डिग्री फर्डिनेंड पोर्शे कंपनी विद लिमिटेड लायबिलिटी। और 1981 में 1981 में इनके डेवलपर्स ने प्रेजेंट किया डुअल क्लच गियर बॉक्स जो कि फर्स्ट टाइम परमिट कर रहा था गियर शिफ्टिंग विदाउट इंटरप्टिंग द पावर फ्लो। 2019 में ही ये रूमर्स राइफ करने लग पड़े कि पोर्शे जो है अपनी डिलीवरीज लेट कर रहा है। डायरेक्टली अप्रोच करना चाहेंगे पोर्शे जर्मनी को तो वो स्ट्रेट वे आपकी इंक्वायरी को रिजेक्ट कर देंगे अनलेस कि आप उनके लिए किसी सिग्निफिकेंस के हामिल हैं। अब इसमें एक और जो है किरदार शामिल होता है वो है एक बहुत बड़ा बिजनेस एम्पायर के रिप्रेजेंटेटिव मियाँ। उन्होंने पोर्शे 911 की भी बुकिंग कर ली जो कि पाकिस्तान में फ्यूल क्वालिटी कंसर्न्स की वजह से अलाउड ही नहीं है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं आप लोगों के पास हाजिर हुआ हूँ एक ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग साबित होने वाला है और वो है पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा कार स्कैम। दोस्तों, कैसे एक शख्स जिसका नाम अबू ज़र बुखारी है पाकिस्तान की मोस्ट इन्फ्लुएंशियल और पावरफुल लोगों की जेबों से 80 करोड़ रुपए निकलवा के इस मुल्क से फ़रार हो गया। इससे पहले ये वीडियो मैं कंटिन्यू करूं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर दबाइएगा और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, आप लोगों के साथ एक स्टोरी शेयर करता हूं जो कि रिच पीपल एंड देयर रिच प्रॉब्लम्स है। वो इस वीडियो से कैसे लिंक्ड है मैं आप लोगों को आगे बताऊँगा। दोस्तों, अमीर लोगों के साथ जो प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ते हैं वो बहुत ही डिफरेंट होते हैं, आम लोगों को ये समझ नहीं आ सकते। एक अमीर आदमी जब सुबह उठता है तो उसको अपनी कबर्ड में से 100 से 150 शर्टों में से कौन सी शर्ट चूज़ करनी है और कौन से कलर की शर्ट आज पहननी है ये चूज़ करना बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है उनके लिए। उसके अलावा जब वो अपने गैराज की तरफ जाते हैं 100-150 गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी ड्राइव करके अपने दफ्तर की तरफ जाना है ये चूज़ करना भी उनके लिए एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन जाता है। इसके अलावा पूरा साल मेहनत करने के बाद अपनी फैमिली के साथ किस मुल्क में जाके वेकेशन एंजॉय करने हैं ये भी चूज़ करना उनके लिए बहुत मुश्किल बन जाता है। दोस्तों, ये सरकाज़म था, ये इस वीडियो के साथ कैसे लिंक्ड है मैं आपको बताता हूँ। हमारे मुल्क की अशराफिया जो है उनका जो सर्कल है वो बहुत ही महदूद होता है। इनके मिलने जुलने वाले लोग भी इन्हीं की तरह के पावरफुल और इन्फ्लुएंशियल होते हैं। दोस्तों, ये लोग अपने से नीचे वाले किसी बंदे के साथ ना कोई इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं, ना बताना पसंद करते हैं, ना पूछना पसंद करते हैं। इसी तरह की ये स्टोरी इस केस में, इस स्कैम में भी हुई क्योंकि ये लोग जो पोर्शे गाड़ी है एक बहुत ही लग्जरी ब्रांडेड गाड़ी है जो कि बहुत ही महंगी होती है जिसकी कीमत 4.5 करोड़ से लेकर 15 करोड़ तक जा रही होती है। तो ये वही लोग अफोर्ड कर सकते हैं जिनके पास बेतहाशा पैसा है। इन लोगों का एक बहुत ही महदूद सर्कल होता है। दोस्तों, इन लोगों की जेबों से पैसे निकलवाने वाला जो शख्स है वो भी इन्हीं में उठने बैठने वाला शख्स था, अबू ज़र बुखारी, जो कि पोर्शे पाकिस्तान का CEO था। 2021 में इसने बहुत से इन्फ्लुएंशियल लोगों से एडवांस फ़ी की मद में पैसे लिए और इस मुल्क से फ़रार हो गया। अभी तक फैसला पेंडिंग है लेकिन हम अपने डाटा के मुताबिक आप लोगों को बताएंगे कि किसके एंड पे गलती है। दोस्तों, इससे पहले दुनिया में एक और बहुत बड़ा स्कैम हो चुका है जो है मिरेकल कार स्कैम, जो कि 1997 से लेकर 2002 के दरमियान हुआ और 2 कैलिफोर्नियंस इसमें शामिल थे, जेम्स आर निकोलस और रॉबर्ट गोमेज, जिन्होंने जो नॉर्मल लोग हैं, आम लोगों की जेबों से $21 मिलियन निकाल लिए। 4000 लोगों को उन्होंने बेवकूफ़ बनाया और 7000 गाड़ियां फ्रॉड करके बुक की जो कि एक्चुअल में एग्जिस्ट ही नहीं करती थी, लोगों को कभी नहीं मिली। दोस्तों, इसी तरह अब मैं अपनी आगे वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि पोर्शे जो है उसकी क्या हिस्ट्री है, वो क्यों इतनी लोगों को पसंद है। उसके अलावा ये कि लोगों को कैसे बेवकूफ़ बना लिया गया। बताता चलूँ कि वो लोग जो BMW, मर्सिडीज़ और ऑडी लेने में इंटरेस्टेड हैं वो भी इसी तरह के फ्रॉड का शिकार हो सकते हैं, इसलिए उनको भी अलर्ट रहने की ज़रूरत है। शाहनवाज़ मोटर्स जो है मर्सिडीज़ को डील कर रहा है वो भी इसी मॉडल पे ऑपरेट कर रहा है जैसे पोर्शे कर रही थी। उसके अलावा दीवान मोटर्स BMW को इंपोर्ट कर रहे हैं और वो भी सेम मॉडल है, वो भी डिलेज़ का शिकार हैं लोग। उसको भी जो लोग मंगवाना चाह रहे हैं वो अब से अलर्ट हो जाए इस स्कैम के बाद। जो बेहतर मॉडल है वो है प्रीमियम मोटर्स जो कि ऑडी के डीलर हैं,
وہ ایک بہتر ماڈل لے کے آئے ہیں. وہ کارز کی اویلیبلٹی ملک میں رکھتے ہیں اور آپ پیمنٹ کر کے بجائے اس کے آپ ویٹ کریں, ان کے پاس ریڈی سٹاک اویلیبل ہوتا ہے, آپ کو گاڑی فوراً مل جاتی ہے, جو کہ کمپیریٹیولی سیف ماڈل ہے. اس کے علاوہ دوستو آپ کے ساتھ پوری ڈیٹیل میں شیئر کروں گا یہ اسکیم کیسے رونما ہوا, پورشے کارز کی ہسٹری کے بارے میں بتاؤں گا, ان کے اونر, ان کی کار کے ماڈلز کے بارے میں بتاؤں گا. اگر آپ کوئی پارٹ جو ہے سکپ کرنا چاہتے ہیں تو میں چیپٹرز بنا دوں گا, آپ سکپ کر کے اپنے انٹرسٹنگ پارٹ میں جا سکتے ہیں. اور ہم آگے چلتے ہیں دوستو پورشے سپورٹس کار کا نام آٹوموٹیو ورلڈ میں کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے. یہ گاڑیاں اپنے ہائی پرفارمنس انجنز کی ایک ٹپیکل ساؤنڈ کی وجہ سے جانی جاتی ہیں اور الٹیمیٹ پاور اینڈ ڈائنامکس کی وجہ سے پوری دنیا میں بہت مشہور ہیں اور فیوریٹ کنسیڈر کی جاتی ہیں. دوستو ان کے سپورٹس کار ماڈلز 356, 911 ریس کار, 550 اسپائڈر اور 917 پوری دنیا میں بہت مشہور رہے ہیں. پورشے کا نام جو ہے اپنے فاؤنڈر ایک مشہور ورلڈ فیمس ڈیزائنر فرڈینینڈ پورشے کے نام پہ رکھا گیا اور 2012 میں یہ وولکس ویگن گروپ کے انڈر آپریٹ کر رہے ہیں. اس کی جو فیکٹریز ہیں, اس کی مینوفیکچرنگ جو ہے زوفنہausen اور لیپزگ میں ہو رہی ہے اور پوری دنیا میں اس کی بہت ہائی ڈیمانڈ ہے. دوستو اس کی کچھ ہسٹری کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاتا ہوں. دوستو دسمبر 1930 میں گلوبل فائنینشیل کرائسس کے مڈ میں 55 سالہ پورشے نے ایک انڈیپینڈنٹ بزنس سٹارٹ کیا اور اپریل 25, 1931 میں پورشے نے اپنی کمپنی فاؤنڈ کر دی جس کا انہوں نے نام رکھا ڈاکٹر انجینئر HCF پورشے GmbH. جرمن میں یہ ایک شارٹ فارم تھی جس کی مطلب ہے ڈاکٹر انجینئر آنورس کاسا فرڈینینڈ پورشے ایکلنگشافٹ, جس کا انگلش میں ٹرانسلیشن آپ کو بتاتا چلوں ڈاکٹر آف انجینئرنگ آنرری ڈگری فرڈینینڈ پورشے کمپنی ود لمیٹڈ لائبلٹی. انہوں نے اسٹٹگرڈ میں جرمنی میں یہ کمپنی فاؤنڈ کی اپنے سن ان لا اینٹن پیچ اور ایڈلف روزنبرجر کے ساتھ. روزنبرجر نے 2 سال کے بعد 1933 میں ریزائن کر دیا اور الگ ہو گئے. اب یہ نیولی اسٹیبلشڈ بزنس جو تھا یہ وہیکل ڈیزائن اینڈ کنسلٹنسی سروسز کے اوپر فوکس کر رہا تھا اور انیشلی ان لوگوں کے پاس 12 لوگ امپلائڈ تھے. نئی کمپنی کا جو کی ایکسپریشن تھا وہ ان کی انوویٹو ڈیزائن کیپیبلٹی تھی. 1931 میں انہوں نے ٹورشن بار سسپینشن کا پیٹنٹ کیا اور کچھ مائنر پروجیکٹس کو انڈرٹیک کرنے کے بعد 1933 میں انہیں ایک بڑا ہی لوکریٹو کانٹریکٹ جو ہے ایوارڈ ہوا, وہ تھا آٹو یونین کی ایک ریس کار کو بلڈ کرنے کا. پورشے کو جو ایک آئیڈیا فیسینیٹ کر رہا تھا وہ لو کاسٹ سمال کارز کی جو میس مارکیٹ تھی وہ بہت اپیل کر رہا تھا, جس کی وجہ سے انہوں نے فیوچر میں پیپلز کار جو کہ وولکس ویگن ہے ان کے ساتھ پارٹنرشپ کر کے بھی کچھ ماڈلز نکالے. لیکن ان کا بریک تھرو ماڈل تھا 911 جو انہوں نے سپتمبر 1964 میں لانچ کیا اور یہ پورشے برانڈ کا ایک کارنر سٹور بن گیا. اس کے بعد وولکس ویگن پورشے کا ایک 914 ماڈل آیا جو کہ 1966 میں لانچ کیا گیا. آلدو کہ یہ اس کی بہت ہائپ تھی لیکن یہ لوگوں کے دل میں جگہ نہ بنا سکا اور اپنی ایکسپیکٹیشنز کو پارشلی میٹ کر سکا. اس کے بعد دوستو ایک بہت ہی زبردست انہوں نے ماڈل لانچ کیا, وہ تھا 944 کا لانچ. یہ اس دوران ہوا جب پورشے کے اوپر بہت زیادہ پریشر بلٹ اپ ہو گیا, انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپٹیشن بہت زیادہ آ گیا. جاپنیز کار جو تھی US مارکیٹ میں پینیٹریٹ کر چکی تھی. 1979-80 کا دور تھا اور پورشے کی 19.7% جو ہے سیلز ڈکلائن کر چکی تھی. اس وقت پورشے نے سوچا تو انہوں نے ایک اکنامیکل 4 سلنڈر کار کنسیو کی جس کا سوفسٹیکیٹڈ انٹری لیول ماڈل 944 انہوں نے لانچ کیا سپتمبر 1982 میں. یہ کار جو تھی لوگوں کی ایک نرو اس نے ہٹ کی کسٹمرز میں اور اس کی جو 944 کی اکیلی کی سیل تھی 4000 یونٹس تھے 1982 میں اکیلے صرف اسی گاڑی کے, اور 1983 میں 51% جو سیلز تھیں پورشے کی وہ صرف 944 ماڈل کی تھیں. دوستو مئی 4 1984 میں پورشے نے ایڈیشنل کیپٹل پروکیور کیا اور 1980 تک اس نے 1 بلین DM جو ہے انویسٹ کیے اپنی نیو انسٹالیشنز میں, جو کہ انوائرمنٹلی فرینڈلی پینٹ شاپ بنائی, اسٹیٹ آف دا آرٹ پینٹ پلانٹ انہوں نے بنایا اور انہوں نے تھرڈ پارٹیز کو جو ہے ڈیولپمنٹ پرووائڈ کی جن میں
एयरबस था, लाडा था, वॉल्क्सवैगन था। और 1981 में 1981 में इनके डेवलपर्स ने प्रेजेंट किया डुअल क्लच गियर बॉक्स, जो कि फर्स्ट टाइम परमिट कर रहा था गियर शिफ्टिंग विदाउट इंटरप्टिंग द पावर फ्लो। और 1983 ऑनवर्ड जो है ये फिट किया गया पोर्शे 956 में। दोस्तों इसके बाद थर्ड मॉडल सीरीज़ इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाई जो थी द सेंट स्पोर्ट्स फैसिलिटी, और ये वॉल्क्सवैगन की कॉर्पोरेशन के साथ एक प्लांट लगाया गया लिप्जिग में 2002 में। उसके बाद अगस्त 2002 में सुपरवाइजरी बोर्ड ने अप्रूव किया इंट्रोडक्शन ऑफ फोर्थ मॉडल सीरीज़ जो थी ग्रैंड टूरिस्मो, जो कि पैनामेरा जिनको नाम दिया गया, और वो 2009 से लेकर अब तक लिप्जिग की फैक्ट्री में बनाई जा रही हैं। दोस्तों आज के दौर में ट्रेडिशन एंड प्रोग्रेस की कॉम्बिनेशन जो है पोर्शे ब्रांड का फाउंडेशन स्टोन रही है, और प्लग इन हाइब्रिड जो है सेन और पैनामेरा के मॉडल्स जो हैं वो आज भी फर्डिनेंड पोर्शे की लेगेसी को आगे लेकर चल रहे हैं। सितंबर 2013 में इलेक्ट्रिफाइड 918 स्पाइडर सुपर स्पोर्ट्स कार जो थी फर्स्ट लीगल व्हीकल बन गई, जिसने कंप्लीट किया 20.6 किलोमीटर का नॉर्डशेलेफे सर्किट जो नürburgring में हुआ, और इसने 6 मिनट्स एंड 57 सेकंड्स में ये कंप्लीट कर लिया। दोस्तों आज भी जो है फर्स्ट लेन में जो है अहेड जा रही है, पावरिंग अहेड जा रही है पोर्शे, और इसकी आज जो वर्क फोर्स है वो 39,162 पीपल हैं एज़ पर 2022 डाटा। इसके अलावा जो है 3,21,321 यूनिट्स ये सेल कर चुके हैं अभी तक, और इनका जो रेवेन्यू है 37.6 बिलियन यूरोज़ है अभी तक। दोस्तों इससे पहले कि हम अपने टॉपिक पे दोबारा आएँ, इससे पहले हम कुछ हिस्ट्री डिस्कस करते हैं जो कि सब कॉन्टिनेंट की हिस्ट्री से लेके जाती है। 1897 में इंडियन रोड ने पहली गाड़ी देखी, उसके बाद 3 डिकेड्स गुजर गए और कोई गाड़ी देखने को ना मिली। उसके बाद 1942 में वालचंद हीराचंद ने प्रीमियर ऑटोमोबाइल्स फील्ड की और क्रिस्लर यूएसए के साथ पार्टनरशिप की। उसके बाद दोस्तों इंडिया ने टर्न ऑफ द सेंचुरी 1998 में ये फीट अचीव कर ली कि स्क्रैच से एक कंप्लीट गाड़ी उन्होंने बनाना शुरू कर दी, जो कि एक बहुत बड़ा उनके लिए अचीवमेंट थी, जो कि टाटा इंडिका के नाम से उन्होंने एक गाड़ी तैयार कर ली। उसके बाद मर्सिडीज़ ने 2009 में 100 एकड़ पे चक्कन पुणे में अपना प्लांट लगा दिया इंडियन मार्केट का पोटेंशियल देखते हुए, जबकि पाकिस्तान की जो स्टोरी थी वो पेनफुली डिफरेंट थी। पाकिस्तान इस तरह के किसी सिनेरियो से गुजरने को तैयार ना था। पाकिस्तान में 1970s में नेशनलाइजेशन चली तो जापानीज़ कार्स की जो है मोनोपोली बन गई, जिनमें होंडा, टोयोटा और सुजुकी शामिल थे, जो मेन स्टेज थे पाकिस्तान में अभी तक उन्हीं का ही रूल चल रहा है। सो जापानीज़ कार्स की इस मोनोपोली के बाद जर्मन कार्स का पाकिस्तान में सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाना ही आउट ऑफ क्वेश्चन हो गया। दोस्तों इसी तरह आप पोर्शे के फैसको की तरफ हम आते हैं। 2019 में ही ये रूमर्स राइफ करने लग पड़े कि पोर्शे जो है अपनी डिलीवरीज लेट कर रहा है। बताते चलें कि इसका मॉडल 2 ऑप्शंस होती हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग है पोर्शे जर्मनी में हो रही होती है, और एक पोर्शे मिडल ईस्ट भी है जो आपकी इंक्वायरीज़, बुकिंग की इंक्वायरीज़ को डील कर रहा होता है। अगर आप डायरेक्टली अप्रोच करना चाहेंगे पोर्शे जर्मनी को, तो वो स्ट्रेट वे आपकी इंक्वायरी को रिजेक्ट कर देंगे अनलेस कि आप उनके लिए किसी सिग्निफिकेंस के हामिल हैं। इसके बाद दोस्तों इस कहानी में एक बहुत बड़ा कैच है जो कि पता होना बहुत ज़रूरी है। जो परफॉर्मेंस ऑटोमोबाइल्स लिमिटेड जिसके CEO अबूज़र बुखारी साहब हैं, he was not basically the representative of Porsche Germany, but उनको Porsche मिडल ईस्ट ने एक एजेंट अपॉइंट किया था थ्रू अ लेटर ऑफ इंटेंट। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि उनको डायरेक्ट डीलरशिप उनके पास नहीं थी। इसी तरह आगे एक और प्रॉब्लम जो हमारे मुल्क में आया वो था जो इनकम्बेंट गवर्नमेंट है उन्होंने कुछ रेगुलेटरी चेंजेस कर दी FATF की वजह से, जो कि टाइटन हो गई फॉरेन एक्सचेंज पेमेंट्स, जिसकी वजह से अबूज़र बुखारी साहब कहते हैं कि मेरी जो गाड़ियां हैं वो इसी वजह से लेट हो गई क्योंकि एक्सचेंज रेट्स चेंज हो रहे थे। बट इसमें जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ये मानना है कि BMW, ऑडी और मर्सिडीज़ भी सेम मार्केट में सर्वाइव कर रहे थे। वो लोग इस तरीके से बैंकरप्ट नहीं हुए या लोगों के पैसे लेकर कोई इस तरह के भागने का फ्रॉड का केस सामने नहीं आया।
اب اس میں دوستو ایک اور بات یہ تھی کہ وہ تمام گاڑیاں جن کی انیشیل پیمنٹ جو ہے ابو ذر بخاری صاحب ایکسیپٹ کر رہے تھے وہ اس FATF کی ریکوائرمنٹس کی ریگولیٹری چینجز کی وجہ سے مزید ڈیلے کا شکار ہونے والی تھی۔ اب اس میں ایک اور جو ہے کردار شامل ہوتا ہے، وہ ہے ایک بہت بڑا بزنس امپائر کے ریپریزنٹیٹیو میاں حسن منشا صاحب، میاں محمد منشا صاحب کے بیٹے ہیں، جو کہ ایک کار انتھوزیاسٹ بھی ہیں، اور اس سے بھی بڑی بات یہ تھی کہ یہ ان افیکٹیز میں شامل تھے جن کی گاڑیوں کا سکیم کیا گیا۔ اب ابو ذر بخاری صاحب کا یہ کہنا ہے کہ میاں حسن منشا صاحب نے جب پورشے کو ای میل کی تو انہوں نے اپنی بزنس پروفائل بھی اس میں اٹیچ کی، اور انہوں نے یہ انٹرسٹ بھی ملٹیپل ٹائمز ابو ذر بخاری صاحب کو شو کروایا کہ وہ پورشے کے ریپریزنٹیٹیو بننا چاہتے ہیں، یہ ڈیلرشپ ان سے لینا چاہتے ہیں۔ تو ابو ذر بخاری صاحب کا یہ کہنا ہے کہ میاں حسن منشا صاحب کی وجہ سے ہی ان سے یہ ڈیلرشپ لے لی گئی ہے، اور اس کی بہت حد تک ذمہ داری وہ میاں حسن منشا صاحب کے اوپر بھی ڈال رہے ہیں، جبکہ کہانی میں کچھ اور بھی ٹویسٹ ہے جو کہ ہمیں سمجھنا بہت ضروری ہے۔ دوستو آپ لوگ جانتے ہیں کہ میاں حسن منشا صاحب منشا گروپ یعنی کہ نشاط گروپ کے چیئرمین ہیں، CEO ہیں، اور ہنڈائی انہوں نے لانچ کیا ہے 2019 میں، اور جو کہ ون آف دا ٹاپ موسٹ گاڑیوں میں جا رہی ہے۔ تو میرا کہنے کا یہ مقصد ہے کہ اگر وہ ہی واز انٹرسٹڈ ان پورشے تو ان کا اتنا بڑا پورٹ فولیو وہ ایزیلی لے لیتے، جبکہ مجھے لگتا ہے کہ ابو ذر بخاری صاحب کی اس کہانی میں دم نہیں ہے۔ اب آگے چلتے ہیں، ایک اور جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ابو ذر بخاری صاحب نے کچھ بکنگز کی، ان کا ریکارڈ اتنا اچھا نہیں ہے ابو ذر بخاری صاحب کا۔ انہوں نے پورشے 911 کی بھی بکنگ کر لی، جو کہ پاکستان میں فیول کوالٹی کنسرنز کی وجہ سے الاؤڈ ہی نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان کے اوپر لیگل ایکشنز چل رہا ہے پورشے مڈل ایسٹ اور پورشے جرمنی کی طرف سے، جس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ ان کی نیت شروع سے ہی خراب تھی، یہ کوئی گڑبڑ آلریڈی کرنا چاہ رہے تھے۔ اب اس کے بعد یہ بتاتا چلیں کہ جو PAL ہے، پرفارمنس آٹوموبائل لمیٹڈ، ان کی کمپنی تھی، اس کو ایک کوٹا دیا جا رہا تھا 10 گاڑیوں کا، جبکہ وہ اس سے بھی زیادہ ایکسیڈ کر رہے تھے۔ ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ انہوں نے آلریڈی ہی اوور بکنگ کی ہوئی تھی، ان کو جو کوٹا تھا وہ مل چکا تھا، اب انہوں نے جو ایکسٹرا گاڑیاں لوگوں سے پیسے لے چکے ہوئے تھے وہ گاڑیاں انہوں نے پورشے نے، جرمنی نے اور مڈل ایسٹ نے دینے سے انکار کر دیا، کیونکہ یہ اپنے کوٹے سے ایکسیڈ کر رہے تھے، جس کی وجہ سے لوگوں کو مزید گاڑیاں نہ مل سکی۔ جبکہ ابو ذر بخاری صاحب کا یہ کہنا ہے کہ پورشے جو ہے ان کو گاڑیاں ہی نہیں دے رہا، جس کی وجہ سے ان کا بزنس ڈسٹرب ہو رہا ہے۔ اب دوستو بتاتے یہ چلیں کہ ابو ذر بخاری صاحب کا اس سینیریو میں کہنا یہ ہے، ان کے ورڈز ہم آپ کے سامنے بھی بیان کر دیتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ the payments from customers were received as per commitments from Porsche to deliver these cars. My job was to deliver the cars, but the company had stopped the delivery and we resorted to arbitration for that. یعنی کہ لیگل معاملات میں چلے گئے ہیں پورشے کے ساتھ، جس کی وجہ سے انہوں نے ان سے ڈیلرشپ بھی لے لی ہے۔ اب یہ اس ٹائم کہا یہ جا رہا ہے کہ UAE چلے گئے، دبئی چلے گئے، اس کے بعد یہ لنڈن میں موجود ہیں اس ٹائم، یعنی کہ انڈر گراؤنڈ ہے، فرار ہے۔ اور میاں حسن منشا صاحب کے ساتھ بھی جب انٹرویو کیا گیا تو انہوں نے اس سینیریو کو اس طرح بتایا کہ I wrote an email to Porsche that if they are looking to change their dealer in Pakistan, I can look into it, but I never received a reply. Things never moved forward with them. This was the مطلب کہ یہ ان کا پوائنٹ آف ویو تھا میاں حسن منشا صاحب کا، کہ ان کو پورشے میں انٹرسٹ تھا، ان کو گاڑیوں میں انٹرسٹ تھا، انہوں نے انٹینٹ شو کروایا، بٹ پورشے کی طرف سے کوئی رپلائی نہیں آیا۔ بہرحال یہ کیس کا فیصلہ جب ہوگا تبھی کلیئر ہوگا۔ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے بہت سے لوگوں کی طرف سے جو ان کا نقصان ہو گیا، ان کے پیسے جو ہیں چھین لیے گئے ان سے اور فراڈ کر لیا گیا۔ اب سوچنے کا عمل یہ ہے کہ اس سے گورنمنٹ کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ سملرلی ابھی ایک اور کمپنی ہے مورس گراجز MG، جس کو جوید افریدی صاحب لیڈ کر رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے 10,000 گاڑیوں کی بکنگ کر لی ہے، لیٹ سے انہوں نے 1,000 گاڑیوں کی بھی بکنگ کر لی، اور ایک گاڑی کا ایڈوانس انہوں نے 2 ملین یعنی کہ 20 لاکھ لیا ہے، تو وہ 2 ارب روپے صرف 1000 گاڑیوں پہ کلیکٹ کر چکے ہوں گے۔ اب کہنے کا مقصد یہ ہے اگر 10,000 گاڑیاں ہیں تو بلینز کا سکیم کوئی بھی کر سکتا ہے۔ تو گورنمنٹ کو اس میں اپنی پکڑ جو ہے اسٹرانگ کرنی چاہیے۔ گورنمنٹ کو ایک کمپنی کی ورتھ کا پتہ ہونا چاہیے کہ وہ اتنی ہی گاڑیاں امپورٹ کر سکیں جتنی ان کی ورتھ ہے۔
ان کو باؤنڈ کیا جائے کہ وہ اس سے زیادہ گاڑیاں امپورٹ نہ کر سکے، نہ بک کر سکے، تاکہ فیوچر میں لوگ جو ہے کسی بھی قسم کے فراڈ سے بچ سکیں۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اسے لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ کوئی چیز مس ہو جاتی ہے، کوئی ایڈیشن کرنا چاہتے ہیں تو یو آر موسٹ ویلکم۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔